अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम बैक टू चैनल नाज़रीन, आज हम बात करेंगे मोहम्मद बिन कासम के हवाले से। नाज़रीन, एक कैदी खतून नाहीद नामी उसने हज्जाज बिन यूसुफ के नाम ख़त लिखकर इसे आगाह किया था कि अरब के सौदागरों का तजारती जहाज़ जो सरांदीप यानी कि श्रीलंका से बसरा की तरफ जा रहा था, इस पर सिंध के साहिल के करीब डाकुओं ने हमला कर दिया था। सौदागरों के साथ इनके बीवी बच्चे भी सवार थे। इन सौदागरों का सारा सामान लूट लिया गया और बहरी कज़ाक तमाम मर्दों, औरतों और बच्चों को कैदी बनाकर दीबल ले गए। डाकुओं के इस गिरोह को दीबल के राजा दाहर की मुकम्मल सरपरस्ती हासिल होने की वजह से इन तमाम अफराद को कैद खाने में डाल दिया गया और इन पर वहाँ जुल्म व सितम की इंतहा कर दी गई। इन कैदियों में से एक ही खतून नाहीद ने हज्जाज बिन यूसुफ को ख़त लिखकर फरियाद की थी कि अगर हज्जाज बिन यूसुफ का खून सफ़ेद नहीं हुआ तो मेरी फरियाद पर वो हमारी मदद करें। यहाँ औरतों और बच्चों पर इन जुल्म की इंतहा कर दी गई है। अगर हमारी मदद ना की गई तो मुझे मरते वक्त ये अफसोस होगा कि मुसलमान अफ्रीका और तुर्कस्तान पर अपना झंडा तो लहरा रहे हैं, मगर सिंध में कैद कौम की मजलूम औरतों और यतीम और बेबस बच्चों की मदद नहीं कर सके। जो तलवार ईरान और रूम के जालिम ताजदारों के सर पर बिजली बनकर गिर सकती है, वो सिंध के जालिम राजा के सामने मजलूम के हक में नहीं उठ सकती। कौम की इस गयूर और बेबस बेटी का ख़त पाकर हज्जाज बिन यूसुफ का खून खौल उठा। इसने अपने तमाम होनहार और काबिल सिपा सलारों में से 17 साल के कम उम्र सिपा सलार मोहम्मद बिन कासम को दीबल पर हमला करने के लिए भेजा। मोहम्मद बिन कासम ने दमिश्क के हर महल्ले और गली में जाकर सिंध के जिहाद के लिए लोगों को तैयार किया। बच्चे, बूढ़े और जवान सब ने मोहम्मद बिन कासम की क़यादत में खुद को शामिल कर लिया। हमले से पहले एक सलार ने मोहम्मद बिन कासम से पूछता है कि मुहिम के दौरान अगर कोई आपको नुकसान हो गया तो क्या होगा। इस पर मोहम्मद बिन कासम ने जो तारीखी अल्फाज कहे वो ये थे कि कादसिया की लड़ाई में ईरानियों को अपने बड़े लश्कर के होने के बावजूद इसलिए शिकस्त हुई थी कि उन्होंने अपने सिपा सलार रुस्तम को अपनी ताकत माना हुआ था और जब रुस्तम मारा गया तो वो मुसलमानों के मुट्ठी भर लश्कर के मुकाबले में रुक ना सके और मुकाबले से भाग गए। मगर इसके बरक्स मुसलमानों के जो सिपा सलार थे हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ज़ख्मी हालत में घोड़े पर सवार होने के काबिल ना होने के बाइस मैदान से अलग बैठे रहे, मगर पूरा लश्कर खुद एतमादी के साथ सिपा सलार की गैर मौजूदगी का एहसास किए बगैर लड़ता रहा। हम बादशाहों और सलारों के लिए नहीं लड़ते बल्कि अल्लाह ताला के लिए लड़ते हैं। बादशाह और सलारों पर भरोसा करने वालों को हमेशा ज़िल्लत मिली है और अल्लाह ताला पर भरोसा करने वाले हमेशा कामयाब हुए हैं। हमारा ईमान मजबूत होना चाहिए। अल्लाह ताला मुझे अपनी कौम के लिए रुस्तम नहीं बल्कि मुसन्ना बनाए, जिनकी शहादत से हर मुसलमान के जज्बा शहादत से सरशार होना उनकी एक निशानी बन गया था। यानी कि उनकी शहादत की वजह से हर मुसलमान में जज्बा शहादत से सरशार हो गया और मुसलमानों का जो ईमान है वो ताज़ा हो गया। और फिर तारीख़ गवाह है कि मोहम्मद बिन कासम ने अपने जानिसार सिपाहियों के साथ दीबल के किले का मुहासरा किया। इस्लामी लश्कर के सिपाही अल्लाहु अकबर का नारा लगाते हुए हमला आवर हुए। किला पर कब्ज़ा करने के बाद इस्लामी लश्कर ने फजर की नमाज दीबल के गवर्नर के महल में पढ़ी और सूरज तुलू होने के बाद दीबल के शहर में आ गए। दीबल का हुक्मरान राजा दाहर एक ताकतवर हाथी पर सवार होकर मैदान जंग में आया था और फिर गिद्दर की तरह भागने की राह तलाश करते हुए शेर दिल मोहम्मद बिन कासम के चंद वार करने से ढेर हो गया। राजा दाहर की मौत के बाद हिंदुओं का जोर टूट गया और मैदान छोड़कर भागने पर मजबूर हो गए। मुसलमान अपने जर्नैल मोहम्मद बिन कासम की सरबराही में एक फातेह की हैसियत से शहर में दाखिल हुए और फिर मोहम्मद बिन कासम की आमद के बाद
سندھ میں رفتہ رفتہ دوسرے علاقوں میں بھی اسلامی لشکر کی فتوحات کا سلسلہ جاری رہا اور وہ کئی علاقے فتح کرتے چلے گئے۔ محمد بن قاسم کی سندھ میں آمد اور دین اسلام میں مساوات کے عملی نمونے کی وجہ سے لوگوں کے دلوں میں اسلام کی روشنی نے اجالا کر دیا۔ لوگ جوک در جوک اسلام میں داخل ہونے لگے اور سندھ میں اسلام کی جڑیں مضبوط سے مضبوط تر ہوتی چلی گئیں۔ محمد بن قاسم کے سندھ میں آمد کے بعد وہاں اسلام کے پھیلاؤ کی وجہ سے سندھ کو باب الاسلام کہا جانے لگا۔ دشمن فوج کا سالار بھیم سنگھ بھی محمد بن قاسم کے اخلاق اور کردار سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گیا تھا۔ جب زخمی حالت میں محمد بن قاسم نے دشمن فوج کے سپہ سالار کی مرہم پٹی کر کے اسے پانی پلایا تھا اور وہ ان کے اخلاق و کردار اور رحم دلی سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گیا۔ اسلام کا کم عمر سپہ سالار فاتح سندھ محمد بن قاسم، انہوں نے اسلامی مساوات اور دین اسلام کی سربلندی کا عملی نمونہ پیش کیا تھا۔ افسوس اس بات کا ہے کہ ایک مظلوم عورت کی فریاد پر محمد بن قاسم جیسا کم عمر مجاہد لبیک کہتے ہوئے مدد کو پہنچتا ہے، مگر آج فلسطین، عراق، کشمیر اور دنیا بھر میں مسلمانوں پر مظالم ڈھائے جا رہے ہیں۔ عورتیں اور بچے فریاد کر رہے ہیں، مگر کسی مسلمان حکمران کا جذبہ ایمانی نہیں جاگتا، کسی کی غیرت پر چوٹ نہیں پڑتی، کسی کی للکار دشمن پر دہشت طاری نہیں کرتی۔ مسلمانوں کی تلواریں زنگ آلود ہو چکی ہیں اور مظلوم آہو فریاد کرتے ہوئے آس اور امید لیے جی رہے ہیں کہ شاید کسی کے گھوڑوں کی چاپ سنائی دے۔ ہاتھ بے زور ہیں الحاد سے دل خوگر ہیں، ہاتھ بے زور ہیں الحاد سے دل خوگر ہیں، امتی باز سے رسوائی پیغمبر ہیں، بت شکن اٹھ گئے باقی جو رہے بت گر ہیں، بت شکن اٹھ گئے باقی جو رہے بت گر ہیں، تو تھا ابراہیم پدر اور پسر آزر ہیں۔ حضرت ذوالفقار، یہ محمد بن قاسم کے حوالے سے میں نے تھوڑی سی آپ کو باتیں بتائی ہیں کہ محمد بن قاسم نے کس طرح سندھ میں آ کر اسلام کا پرچم لہرایا اور سندھ کو فتح کیا، اور ان کے سندھ فتح ہونے کے بعد سندھ کو جو باب الاسلام کہا جانے لگا کہ یہ اسلام کا دروازہ، اتنا بڑا اسلام کا قلعہ بن گیا تھا سندھ۔ تو ناظرین، آج ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کی تربیت اس طرح کریں اور ان کو اپنے اکابرین کی باتیں سنائیں، اپنے اکابرین کے واقعات سنائیں۔ آج ہم سوشل میڈیا پر بے حیائی، ٹک ٹاک، اس طرح کی بے حیائی پر ہمارے نوجوان لگے ہوئے ہیں، ہم نے کبھی ان کو روکا بھی نہیں ہے، لیکن ہمارے جو ہیروز ہیں ہم ان کے واقعات ان کو نہیں سناتے۔ ہمارا جو مشن ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو اپنے ہیروز کے بارے میں بتائیں، اپنے اکابرین کے بارے میں بتائیں کہ جو ہمارے اکابرین دین اسلام کے لیے قربانیاں پیش کرتے رہے، جو ہمارے اکابرین دین اسلام کے لیے محنت کرتے رہے، ہم ان کی اکابرین کے بارے میں اپنے نوجوانوں کو بتائیں تاکہ ہمارے نوجوانوں کے دلوں میں وہ ایمانی جذبہ دوبارہ پیدا ہو اور ایمانی حرارت دوبارہ پیدا ہو، اور ایمانی حرارت پیدا ہونے سے دوبارہ ہمارے مسلمان نوجوان جاگیں اور پھر انشاءاللہ اسلام کا جھنڈا پوری دنیا میں قائم ہو جائے گا۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس ویڈیو کو شیئر کریں، کمنٹس ضرور کیا کریں، ویڈیو کو لائک بھی کیا کریں، ہمارے چینل منیر مصطفی ولاگر کو آپ سبسکرائب کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو ملتی رہے۔ انشاءاللہ ہم آپ سے دوبارہ ایک نئی انفارمیٹیو ویڈیو لے کے حاضر ہوں گے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔